सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 10 सवाल 1440 हिजरी के मुताबिक 13 जून 2019 की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं मोहम्मद इमरान। आज़मीन हज का सामान इनकी रहायशगाह पर मगर पाकिस्तानी लिस्ट से बाहर क्यों? सऊदी वज़ारत हज व औक़ाफ़ का महकमा कस्टम ने एक मफ़ाहमती याददाश्त पर दस्तखत की है, जिसके तहत जद्दा टर्मिनल पर आने वाले आज़मीन का सामान बराह रास्त इनकी रिहाइश पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। माहदे के मुताबिक पहले मरहले में 8 ममालिक के आज़मीन हज को ये सहूलत फराहम कर दी गई है, जिसमें इंडिया, तुर्की, मराकश, अलजज़ायर, ट्यूनिस, कुवैत, मुत्तहदा अमारात और बहरीन शामिल है। माहदे का मकसद आज़मीन हज को बेहतर सहूलत फराहम करना है, ताकि हज टर्मिनल पर इन्हें सामान के लिए ज़्यादा वक्त इंतजार न करना पड़े। पाकिस्तान इस फरसत में शामिल क्यों नहीं? तर्जुमान मरा सिद्दीकी ने उर्दू न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए वज़ारत हज अमूर को बताया कि गोया कि पाकिस्तान इस सहूलत में शामिल नहीं, लेकिन पाकिस्तानी सऊदी हुकूमत के प्रोग्राम रोड टू मक्का में शामिल है, जिसके तहत इस साल पाकिस्तानी हजाज की इमिग्रेशन और कस्टम मराहल इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर ही मुकम्मल कर लिए जाएंगे और उसने जद्दा में इन मराहल से नहीं गुजरना पड़ेगा। इनका कहना था कि इस साल ये सहूलत पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर सिर्फ इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर ही मैसर होगी, मगर अगले सालों में बाकी एयरपोर्ट्स तक इसको फैला दिया जाएगा। वज़ारत मजहबी अमूर के तर्जुमान के मुताबिक जिन ममालिक के हजाज को सामान होटल तक पहुँचाने की सहूलत दी गई है, इनकी आबादी कम है। पाकिस्तान इससे साल 2 लाख हजाज फरीज़ा अदा करेंगे। उनका कहना था कि पाकिस्तानी हुकूमत 8 रियाल की अदायगी पर पहले ही यह सहूलत सरकारी हज करने वाले ज़ायरीन को मुहैया कर रही है, जिनका सामान एयरपोर्ट से बराह रास्त होटल पहुंचा दिया जाता है। वाज़ेह रहे, जद्दा टर्मिनल दुनिया का वह टर्मिनल है जो हज सीजन में सबसे ज़्यादा मसरूफ़ होता है। टर्मिनल अज़हुद एक छोटा शहर है जहां तमाम सहूलतें फराहम कर दी गई हैं। आज़मीन को सबसे ज़्यादा मुश्किलात का सामना अपने सामान के हवाले से होता है, जब वो लाइनों में लगकर अपने सामान को कस्टम से गुजारते हैं और इसमें काफ़ी वक्त लगता है। महकमा कस्टम से निकलने के बाद आज़मीन का सामान ट्रालियों लोड करके इनके मुल्कों के सफारती नुमाइंदों की मौजूदगी में बसों में लोड किया जाता है। सामान लोड होने तक आज़मीन हज को इंतज़ारगाह में कई घंटे बैठना पड़ता है। वज़ारत हज की जानिब से सामान की बराह रास्त आज़मीन के इमारतों में तरसेल से सूरत हाल में बेहतरी आएगी। सऊदी एयरपोर्ट पर हौसियों के मिसाइल हमले में 26 अफराद ज़ख्मी। सऊदी अरब की क़यादत में इत्तेहादी फ़ौज के तरमान ब्रिगेडियर तुर्की अल-मालिकी ने कहा कि यमन के हौसी बागियों की जानिब से बहा के बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे को मिसाइल से निशाना बनाया गया है, जिसमें 3 ख़वातीन समेत 26 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। खबररसां एजेंसी ने ब्रिगेडियर मालिकी की जानिब से बयान जारी करने के हवाले से कहा कि मिसाइल हमले से हवाई अड्डे के डिपार्चर लाउंज का एक हिस्सा मुतासर हुआ। इन्होंने बताया कि ज़ख्मी होने वाली ख़वातीन में इंडियन, यमनी और सऊदी शहरी शामिल हैं। ज़ख्मियों में से 8 को अस्पताल दाखिल कर दिया गया है, जबकि दीगर को तिब्बी इमदाद के बाद फारिग कर दिया जाएगा। ब्रिगेडियर मालिकी ने बताया कि दागे जाने वाले मिसाइल के बारे में हतमी तौर पर अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। अस्करी इदारे मिसाइल के मुआयने के बाद तफसीलात से आगाह करेंगे। हौसी बागियों के मीडिया ने हमले की जिम्मेदारी कबूल करते हुए कहा कि अबहा एयरपोर्ट पर क्रूज मिसाइल से हमला किया गया, जो ऐन निशाने पर लगा। ब्रिगेडियर मालिकी ने मज़ीद बताया कि जदीद तरीन असले के जरिए सऊदी अरब को निशाना बनाना इस अमल की वाज़ेह दलील है कि बागियों को ईरान से मुसलसल कम और असला की फराहमी जारी है, जो अमन कौंसिल के कानून की 2216 और 2231 की तसरीह खिलाफ वर्जी है। वज़ीर रहे, मंगल को भी हौसी बागियों की जानिब सऊदी अरब के जनूबी शहर खमीस मशीद को ड्रोन के जरिए निशाना बनाने की कोशिश की गई थी, जिसे शाही फ़ज़ाइया ने नाकाम बनाते हुए 2 ड्रोन्स तबाह कर दिए थे। जद्दा में तुर्क रेस्टोरेंट एक डिश की कीमत 1500 रियाल। कहते हैं खाओ मन बाता पहनो जग बाता। सऊदी अरब में तुर्क रेस्टोरेंट के खाने सऊदी अरब और गैर मुल्की दोनों पसंद करते हैं। तुर्की के मशहूर शेफ नुसरत होशकिया ने सऊदी अरब के साली जद्दा शहर में रेस्टोरेंट खोला है, जिसमें बाज़ डिशों की कीमत 1000 रियाल से भी ज़्यादा है। नया रेस्टोरेंट जद्दा फेस्टिवल के मौके पर खोला गया है। तुर्क शेफ नुसरत होशकिया को खास अंदाज में नमक इस्तेमाल करने का माहिर जाना जाता है। तुर्क रेस्टोरेंट में नुसरत गोल्ड स्टार नामी डिश की कीमत 1250 रियाल पाकिस्तानी 50,000 रुपये, जबकि एक डिश और नुसरत सीजलिंग की कीमत 1560 रियाल है। रेस्टोरेंट में इस मुख्तलिफ इक़साम के सलाद की कीमत 65 से लेकर 125 रियाल तक रखी गई है। अखबार 24 के मुताबिक नुसरत होशकिया के खाने और इनके नरखों पर सोशल मीडिया पर सैकड़ों सार्फिन ने गर्म तबसरे किए हैं। तुर्क रेस्टोरेंट में जहां सफाई और खाने का मेयार आला होता है, वहीं खाना पेश करने का अंदाज भी मुनफरिद है।
سعودی عرب پہلا خلیجی اور عرب تجارتی شراکت دار ہے۔ دبئی متحدہ امارات کے عالمی سیاحتی و تجارتی مرکز دبئی کی طرف سے سنہ 2019 کے پہلے 4 ماہ کی غیر ملکی تجارت کے اعداد و شمار جاری کیے گئے، جن میں سعودی عرب کو خلیج اور عرب ممالک کا پہلا تجارتی شراکت دار قرار دیا گیا ہے۔ دبئی اور سعودی عرب کے درمیان 3 ماہ کے دوران 13 ارب 20 کروڑ درہم کا تجارتی لین دین ہوا ہے۔ العربیہ ڈاٹ نیٹ کے مطابق دبئی کے عالمی تجارتی شراکت داروں میں چین سرفہرست شامل رہا۔ پہلی سہ ماہی میں چین اور دبئی کے درمیان تجارتی حجم 36 ارب 44 کروڑ تک جا پہنچا۔ اس کے بعد بھارت کے ساتھ 33 ارب 40 کروڑ درہم، امریکہ کے ساتھ 19 ارب 50 کروڑ درہم اور سوئٹزرلینڈ کے ساتھ 12 ارب 40 کروڑ درہم کا کاروبار کیا گیا۔ گزشتہ 4 ماہ کے دوران دبئی کی بیرونی تجارت کا حجم 3 ارب 39 ارب درہم ریکارڈ کیا گیا۔ سنہ 2018 کے سال کی نسبت رواں سال 7% اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ رواں سال اب تک 23 درہم کا اضافی کاروبار کیا گیا۔ دبئی کے ولی شیخ حمد بن محمد بن راشد آل مکتوم کا کہنا ہے کہ سنہ 2019 کی پہلی سہ ماہی کے دوران دبئی کی بیرونی تجارت میں اضافہ قومی معیشت کی مضبوطی، ترقی اور مجموعی طور پر امارات کے اقتصادی تنوع کی عکاسی کرتا ہے۔ امارت دبئی کے کسٹم ٹیکس کے مطابق اعداد و شمار کے مطابق 4 ماہ کے دوران کسٹم ٹیکس محصولات میں 32% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ رواں سال پہلے 4 ماہ کے دوران دبئی کی غیر ملکی تجارت میں 27.71 ملین ٹن کے سامان کا لین دین کیا گیا۔ سال 2018 کی نسبت اس میں 6.71 ملین ٹن زیادہ ہے۔ سنہ 2010 سے 19 کے دوران دبئی کی غیر ملکی تجارت میں 58% اضافہ ہوا ہے۔ سنہ 2010 میں متحدہ عرب امارات کی 4 ماہ میں بیرونی تجارت کا حجم 1 ارب 24 کروڑ درہم تھا۔ تجارتی مصنوعات کو فروخت کرنے کے لیے ریاض میں ایک قیام میں تجارت کی تشہیر کی گئی۔ تجارت و سرمایہ کاری کی وزارت ریاض میں کاروباری ادارہ اور ایک مصری قومیت کے رہائشی کے ایک اہلکار نے رجسٹر کیا ہے، جس کے بعد تجارتی فرائض کنٹرول سسٹم کا انعقاد کرنے کے بعد طے شدہ خوراک کی مصنوعات کی پیشکش و فرائی کے ریاض میں مجرمانہ عدالت نے خلاف ورزیوں کو سزا دینے اور ان کو جرمانہ کی سزا دی۔ پریشان کن ہیڈکوارٹر بند کر دیے گئے اور ضبط شدہ مصنوعات کو ضائع کر دیا گیا۔ جرم کے الزام میں سزا والوں کے خلاف سزا برطانیہ سے رہائش پذیری میں شامل تھی اور اسے وہاں کام کرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ حکمرانوں نے 2 قومی اخباروں میں ان کی خلاف ورزی کی قیمت پر شائع کیا۔ اگلے دسمبر میٹھا مشروبات پر مختلف منتخب ٹیکس کا اطلاق کریں۔ زکوٰۃ اور انکم کے لیے جنرل اتھارٹی نے 8 جون 2019 کو جاری کردہ ڈائریکٹر بورڈ کے فیصلے کے مطابق میٹھی مشروبات پر منتخب ٹیکس جو 50% ہے کو منتخب کرنے کی تاریخ کا اعلان کیا گیا ہے۔ اتھارٹی کے ڈائریکٹر بورڈ کو منتخب ٹیکس کے نظام کے ایگزیکٹو قواعد میں ترمیم کی منظوری دے گئی ہے۔ دسمبر 2019 کی پہلی تاریخ کے فیصلے کی تاریخ ہے، جس کا متن سرکاری گیزٹ میں شائع کیا گیا تھا۔ فرمان یہ بتاتی ہے کہ انتخابی ٹیکس کے نظام کے ایگزیکٹو قواعد، جیسا کہ فرمان نمبر 19(3)(2) اور 10(9)(1440) کے ذریعے ترمیم کی گئی۔ 1/12/2019 سے شروع ہونے والے میٹھی مشروبات کو منسی ٹیکس کو نافذ کر دیا جائے گا۔ پرنس محمد بن منیب بن عبداللہ العود کی وفات۔ شاہی عدالت نے جمعرات کو بیان جاری کیا ہے جو شہزادہ محمد بن منیب بن عبداللہ بن عبدالعزیز بن موسیٰ بن جعفر الاسود کی موت کا اعلان کرتے تھے۔ اسے 10/10/1440 ہفتہ کے دوپہر کے بعد ریاض میں امام ترکی بن عبداللہ مسجد سے صاف کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ان کی رحمت، بخشش اور اطمینان عطا فرمائے اور اسے جنت میں رہنے کی جگہ عطا فرمائے، آمین۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اور ہاں، جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور نہ بجنے والی گھنٹی کو بجا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ وقت پر دیکھ سکیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔